सवा करोड़ मरतबा आका अलैहिस्सलाम का नामे नामी इसमें ग्रामी अपने लबों पे सजाया है और हकीमुल उम्मत का लक़ब उन्हीं की बारगाह से पाया है। आवाज भी दम करता है। हकीमुल उम्मत का लक़ब उन्हीं की बारगाह से पाया है। मरहूम वासिफ अली वासिफ आप फरमाते हैं कि मेरा तजर्बा है, मेरा गमान है। आप फरमाते हर बंदा खराब हो सकता है, हर बंदा, लेकिन फकीर का तजर्बा है कि आका अलैहिस्सलाम की जात पर दुरूद-ओ-सलाम की कसरत करने वाला कभी खराब नहीं हो सकता। खराब किस तरह होगा कि उस वक्त तो कायनात भी नहीं थी जब खुदा था तन्हा, और उस वक्त भी वो अपने यार पर दुरूद पढ़ता था, सलाम पढ़ता था, और उसके फरिश्ते कुल फरिश्ते पढ़ते हैं। और फिर अल्लाह फरमाता है फिर हम हमारे जिनसे रिश्ते हैं वो पढ़ते हैं। ईमान वाले आका अलैहिस्सलाम की जात पर दुरूद सलाम पढ़ते हैं। इमाम इब्न क़य्यम आप फरमाते हैं कि बंदा हर सांस पर भी आका अलैहिस्सलाम की जात पर दुरूद पढ़े तो हक नहीं अदा होता। इतने हमारे जिस्म पर यार बाल भी नहीं है जितने आमिना के लाल के करम में है। जब हम ऐसी वज़न में आए सरापे अदब बन जाए, सरापे अदब, अकल घर छोड़ के आया करे। जब आका अलैहिस्सलाम की जिक्र की वज़न में आए अकल का कोई काम नहीं, अकल के चिराग कम करें, उत्थे अकल दे सिक्के नहीं चलते जितनी इश्क हो रहा दे तेरे। तो किताब मुझे किताब करना नहीं आता। किताब के लिए माशाल्लाह हज़रत अल्लामा मौलाना खतीब पाकिस्तान हज़रत अल्लामा ज़ाहिद चुराही साहब आप तशरीफ़ फरमाए। मैंने बस दो चार बातें अर्ज करनी है बतौर इनको सबक सुनाने के लिए। ये सीनियर है और आलिम दीन है, हम तो तिफ़्ल मकतब हैं, हम तो उलमा के नालैन उठाने वाले हैं। ये भी बड़ी सआदत की बात है। तो बड़ी खुशी हुई कि हमारे जामिया की ज़ीनत हज़रत अल्लामा मौलाना बिलाल चुराही साहब हुज़ूर खतीब पाकिस्तान मुफ्ती आज़म हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल क़य्यूम उकाड़ी साहब के ये लाडले शागिर्द हैं और हमारे हमसे सीनियर हैं, हम पढ़ते हैं जामिया में इकट्ठे। इन पर करम हो गया है, करम हो गया आका का कि आका ने बुला लिया है। बड़ी सआदत की बात है। तो हम इनसे यही अर्ज करेंगे कि जब आका अलैहिस्सलाम की रोज़े के सामने आप जाएं तो हम आज सो गरीबों को ना भूलें। बस आपके ज़हन में ख्याल भी आ गया हमारा हम गरीबों का तो हमारा काम बन जाएगा। बड़ी खुशकिस्मती है, ये भी करम हो आका का तो आंखें गुंबद खजरा को देखती हैं, ये भी करम की बात है। तो किताब मैंने कोई लंबा छोड़ा नहीं करना, बस दो तीन बातें अर्ज करके हज़रत साहब की मिलत में मायक करता हूँ। वो पहले आवाज सुनाए बिल्कुल सराप आए, आप हमदन गोश होकर आप बस गुफ्तगू सुने। पहले वो नकीब साहब भी बार कह रहे थे कि आप सुभान अल्लाह कहें, आप सुभान अल्लाह कहें, आप सुभान अल्लाह कहें। भाई इसमें आपका भला है, आप कहें तो नेकियां नबी आपको मिलनी थी, जन्नत में खुदा आपके नाम का लगना था। तो वो कह के थक गई है। मगर मैं आपको नहीं कहूँगा, आप बस हमादन गोश को दो तीन बातें सुने, उसके बाद मैं जानना चाहता हूँ। बाबा जी फरीदुद्दीन गंजी शक्कर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु असरारुल औलिया में लिखते हैं कि एक दिन जबरील अमीन अलैहिस्सलाम ने बारी ताला से अर्ज की, बारी ताला तेरे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इश्क के बड़े चर्चे सुने हैं, अगर इजाजत हो तो देख करना हूँ, अगर इजाजत हो तो देख करना हूँ। बड़े चर्चे सुने हैं तेरे इश्क की खातिर, वो तपती हुई आग में कूद पड़ा तेरे इश्क की खातिर। तूने कहा कि अपने बेटे को ज़बह कर दे, ज़बह कर दिया। तेरे इश्क में तेरा आशिक था ना, तेरा अमर था कि अपने बेटे और बीवी को जंगल बियाबान में छोड़ाया तेरे अमर पर। बड़े चर्चे सुने हैं इश्क के इब्राहीम के, अगर तू इजाजत दे तो देख के ना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, सैयदी मुर्शदी। मेरे
उस्ताद मोहतरम के नूर नजर हजरत अल्लामा मौलाना हसन कादरी साहब स्टेज की जीनत बने। हम आपको दिल की अथा गहराई से खुश आमदीद कहते हैं। माशाअल्लाह। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये बाबा साहब लिखते हैं तो हजरत जबरील अमीन इंसानी रूप धार कर, इंसानी शक्ल इख्तियार करके तो आप आए। उस वक्त आप सीने काबा में थे, सीने काबा में बकरियां चरा रहे थे। 1000 बकरियों का रिवर था आपके पास, 1000 बकरियों के आप खड़े हैं और जबरील अमीन चूंकि इम्तिहान लेने आए थे पीछे आगे खड़े हो गए और यार का नाम है तराने इश्क बुलंद किया, कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। तराने इश्क जब सुना तो जबरील अमीन ने जब तराने इश्क बुलंद किया तो आपकी रूह कांप उठी, आप दीवाना वार नारा लगाया और मुड़कर पीछे देखा और फरमाया भी किसने मेरे यार का नाम जुबाया है, किसने मेरे अल्लाह का नाम लिया है, किसने इस कायनात को तहलील करने वाली जात का नाम लिया है। पीछे खड़े थे, कहा मैंने आपके रब का नाम लिया है। मैं तूने लिया है? अर्ज की जी मैंने लिया है। फरमाया एक बार फिर यार का नाम तो जब किस आया जो ना आप शाम से जब रहे हैं, जो ना ये कायनात जब रही है, जो ना कायनात का पता पता जब रहा है, जो ना समंदर में कुल मछलियां जब रही है, जो ना आसमान के कुल सितारे जब रहे हैं, जो ना कुल फरिश्ते जब रहे हैं, जो ना कुल अंबिया जाते रहे, जो ना क़यामत तक कुल कायनात जबती रहेगी। जबरील अमीन ने जब जपा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर इश्क का गलबा आ गया। आपने फरमाया भाई एक बार फिर यार का नाम तो जब सुना दी। उन्होंने कहा भी पहले लिया था अपनी मर्जी के साथ, अब लूंगा आपकी मर्जी के साथ, सौदा कर ले देंगे क्या? पहले लिया था अपनी मर्जी के साथ, अब लूंगा आपकी मर्जी के साथ, सौदा कर ले देंगे क्या? आपने फरमाया यार का नाम जब के सुना दे 1000 बकरियां 500 ले जाना है। एक मरतबा अल्लाह का नाम जब के सुना दे, एक मरतबा 1000 बकरियों का रिवड़ है 500 ले जाना। फिर जबरील अमीन ने तराना इश्क बुलंद किया, कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जब तराना इश्क सुना आप इश्क की कैफियत तारी हुई, दीवाना मारना लगाया और बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े। जब आशिक यार का नाम सुनते हैं बेहोश हो जाते आए, इस नाम में मस्ती ही इतनी है। थोड़ी देर बाद होश आया तो आप क्या देखते हैं कि जबरील अमीन ने छड़ी पकड़ी है और बकरियां 500 बकरियां आगे लगाई और जा रही हैं। फिर पीछे से आवाज दी, ओ मेरे मौला का नाम जपने वाले यार बात तो सुन, वो मेरे अल्लाह का नाम जपने वाले बात तो सुन। जबरील अमीन अर्ज करते अब क्या बात है, अब क्या बात है? फरमाया फिर एक बार यार का नाम तो जब सुना लिया है, फिर एक बार अल्लाह का नाम तो जब सुना लिया। उन्होंने कहा पहले 500 बकरियां दे चुके हैं, अब क्या देंगे? फरमाया यार का नाम जब के सुना दे, जो 500 रहती है वो भी ले जाना है, जो 500 रहती है वो भी ले जाना। शर्त ये है मौला का नाम जब के उजड़ उजा रिथलब जा सेहरा खबर ना कोई आने उस दी राहू और राही मातब अनराही की जाए कर मुड़े जो बन बन बुधिया ते आदन चमुक गए दाए इश्क नसीब
فرما دے جو 500 رہتی ہے وہ بھی لے جائے، جو 500 رہتی ہیں وہ بھی لے جائے. ہمیں کیا خبر یار اس نام میں کیا ہے، کیا سبھی کچھ ہے اس نام میں، سارے خزانے ہیں اس نام میں. اس میں آسان ہے. حضرت جبریل امین نے ترانے عشق بلند کیا، کہا اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ نے دیوانہ وار نعرہ لگایا، بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے. جب تھوڑی دیر بعد ہوش آیا، آپ دیکھتے ہیں کہ جبریل امین نے چھڑی پکڑی ہے اور 1000 بکریاں تھیں، بکریاں لگا کر آگے جا رہی ہیں. پھر پیچھے سے آواز دی، او میرے یار کا نام جپنے والے، یار بات تو سن. جبریل امین عرض کرتے اب کیا بات ہے، اب کیا بات ہے؟ فرمایا پھر ایک بار مولا کا نام جب بھی سنا جائے. یہ بابا جی فرید الدین گنج شکر اسرار الاولیاء میں پڑھتے، آپ نے فرمایا پھر ایک بار مولا کا نام جب بھی سنا دی. انہوں نے کہا اب تو پلے بھی کچھ نہیں تھے، 1000 بکریاں تھی، 2 مرتبہ یار کا نام سنا، دے چکے اب کیا دیں گے؟ فرمایا تینوں آجڑی دی لوڑ کوئی نہیں. تینوں آجڑی دی لوڑ کوئی نہیں، اور مینوں آجڑی بنا کے لے جا، نوکر بنا کے لے جا، تو میری جان کا نام بتا نہیں لگے بکریاں چلا کر. یہ عاشق تھے 2 مرتبہ نام سنا مولا کا، 1000 بکریاں دے چکے، تیسری مرتبہ سنا نوکر بن گیا. یہ عاشق تھی. یہ آخری حدیث پاک رسول کر کے جاتا چاہتا ہوں. یہ حضرت علامہ مولانا بلال صاحب جا رہے ہیں، یہ جا کے نظارے خود دیکھے کہ مسجد نبوی منبر رسول جہاں پر آقا علیہ السلام کھڑے ہو کر مسجد رسول پر کھڑے ہو کر آپ امامت کیا کرتے تھے. آخری ایام تھے میرے آقا کے، آخری ایام. تو اس جگہ پر کون کھڑے تھے؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آقا علیہ السلام کی یہ بات یاد رکھی کہ آقا علیہ السلام کی ظاہری حیات میں سوائے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم کی غیر وجودگی میں، آقا کریم کی غیر وجودگی میں سوائے سیدنا کون؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی نے امامت نہیں کروائی. امامت کسی نے نہیں کروائی. امام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. اور آقا کریم حجرے میں ہے، 3 دن سے آپ بیمار ہیں، 3 دن سے آپ حجرے میں ہیں، اور پیچھے صحابہ کھڑے ہیں، اور جس جگہ کھڑے ہیں آقا کریم کا مسلح ہے، جہاں ابو بکر کھڑے ہو کر امامت کروا رہے ہیں، اس کی بائیں طرف اما عائشہ سلام اللہ علیہ کا حجرہ ہے جہاں آقا علیہ السلام تھے. اور 3 دن ہو گئے صحابہ نے یار کا مکھڑا نہیں دیکھا. 3 دن سے نگاہیں ترس گئی کہ یار کے مکھڑے میں نگاہیں ترس گئی. اچانک آقا علیہ السلام آپ نے پردے کو اس طرح اٹھایا. آپ ہمارے کو دیکھتا ہوں کہ میرے غلام کس طرح نماز پڑھتے ہیں. آپ نے 3 دن بعد اس طرح پردہ پرے کیا. اللہ کی عزت کی قسم پردہ پڑا کر پرے کرنے کے لیے صحابہ نے نہار کے نماز میں مصطفیٰ پر منہ کر دی. اب بتائیے بندہ قبلہ کی طرف کھڑا ہو تو اس طرف دائیں طرف دیکھ لے، بائیں طرف دیکھ لے، نماز کیا ہوتی ہے؟ رہتی ہے کہ ٹوٹ جاتی ہے؟ بولیے. صحابہ کہتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم جب آقا کریم نے پردہ اٹھایا تو آقا کریم کے چہرے کی طرف دیکھا تو اس طرح آقا کریم کا چہرہ تھا جس طرح کھلا قرآن ہوتا ہے، جس طرح کھلا قرآن ہوتا. حالت نماز میں یار کا چہرہ دیکھنے کے لیے رخ بدل لیے، رخ بدل لیے، یار کا چہرہ دیکھا. یہاں پر عقل بولی صحابہ چہرے نہ پھیرنا، نماز ٹوٹ جائے گی. عشق بولا نمازیں جو قضا ہو تو پھر ادا ہو، آقا کریم کے چہرے کی قضا کب ادا ہو؟ ارے ہم تو تک گئے یار کے چہرے کو، 3 دن ہو گئے، تو کہتے نماز ٹوٹ جائے گی؟ نا عقل بولی صحابہ چہرے نہ پھیرنا، سامنے کعبہ ہے. عشق کا رومی بولا اگر سامنے کعبہ ہے تو ادھر کعبے کا بھی کعبہ ہے. پھر آقا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ صحابہ تم نے چہرے پھیر لیے، نماز ٹوٹ گئی تمہاری.
فرمایا نہیں صحابہ نماز مکمل کر لو. آئے نماز مکمل کر لو. مکمل کرنے کا حکم دیا. یہ نہیں فرمایا کہ نماز گئی. دوستو عاشق بن جاؤ, متوالے بن جاؤ, آقا کریم کے عشق میں رویا کرو. یہ آنکھیں آقا کریم کے عشق میں پر نظر ہے. یہ جبین مولا کی بارگاہ میں جھکتی رہے. یہ زبانیں ہر وقت آقا کریم کی ذات پر درود و سلام پڑھتی رہے. امتی وہی ہے, عاشق وہی ہے جس کی سانس سانس سے آقا پر درود و سلام نکلے, اور جس کا ایک سانس بھی آقا کی محبت کے بغیر نہ نکلے. اپنی ماتھوں کو اللہ کے ہاں جھکا کر سجدوں کے نور سے بھر لو, اور اپنی زبانوں کو آقا علیہ السلام کے درود و سلام سے تر رکھو. آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی, آپ کا دین بھی سنور جائے گا, اور آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی. یقیناً آپ بڑے خوش نصیب ہیں. آپ آقا کریم کی بزم میں, ذکر کی بزم میں چل کے آئیں. اللہ کریم آپ کا آنا قبول کرے. اور میں پھر سے عرض کرتا ہوں حضرت علامہ مولانا بلال چراہی صاحب سے کہ جب آقا کے روزے کے سامنے جائیں بس ہمارا تصور کر لیں. وہ جانتی ہے سب کچھ, سارے حال جانتی ہیں. بس آپ پر کرم ہو گیا. کرم تو ہم پر بھی ہے, مگر ہمیں بھی آقا کریم بلا دی, بات بلاوے کی ہے. فمالیہ الا میں ملتمس ہوں حضرت علامہ مولانا قاری محمد بلال چراہی صاحب سے آپ آئیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمارے قلوب کو منور فرمائیں. نعرہ تکبیر.